नाज़रीन, डॉलर मुस्तहकम, चीनी की कीमत में हैरत अंगेज़ कमी। क्या पाकिस्तान में वाकई कोई मुआशी बेहतरी आ रही है? दूसरी जानिब पाकिस्तान में एक मरतबा फिर वकला आपको सड़कों पे दिखाई देंगे। पाकिस्तान में क्या कोई मुआशी इनकलाब आएगा या फिर काले कोट का इनकलाब आने वाला है? ये सब कुछ और बहुत कुछ आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। नाज़रीन, मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, पाकिस्तान में चीज़ें तेज़ी से तब्दील होती हैं। हमने PDM की 18 महीने की हुकूमत में एक वक्त ऐसा भी आया था जब हमने देखा कि डॉलर वाकई स्टेबल दिखाई देता था, लेकिन अब जब वो हुकूमत ख़त्म हो गई तो मेगा करप्शन केसेस सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, चीनी का एक ऐसा स्कैंडल सामने आया जिसने सबको हिला के रख दिया। वो नवीद कमर जिसको फ्लोर पे खड़े होके हमारे वज़ीर आज़म PDM के मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि पीपल्स पार्टी नवीद कमर साहब को मेरे हवाले कर दे। ये वही नवीद कमर साहब हैं जिनके ज़िम्मे ये जो शुगर का सबसे बड़ा स्कैंडल सामने आया। नाज़रीन, चीनी के स्कैंडल में किसने कितना पैसा कमाया और मुल्क को कितना नुकसान पहुंचाया, ये तो एक बड़ी डिबेट है। लेकिन अब जूं ही PDM की गवर्नमेंट ख़त्म हुई है तो आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें खुल के सामने आना शुरू हो गई हैं। नाज़रीन, डॉलर को मसनूई तरीके से इसहाक डार साहब ने कंट्रोल किए रखा, लेकिन गुज़श्ता दिनों चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जब हमारे ताजर बरादरी से मिले और फिर उन्होंने ऐलान किया कि हम मुआशी इनकलाब के लिए हर इकदाम उठाने को तैयार हैं, हम लोग कोशिश करेंगे स्मगलिंग रोकी जाए और हम लोग कोशिश करेंगे कि इलीगल जितना भी प्रोसेस है वो सारे का सारा स्टॉप किया जाए। ताजर बरादरी खुश भी हुई और उन्होंने कहा कि शायद हो सकता है अगर आर्मी चाहे तो मामला ठीक भी हो सकते हैं। और अब हम देख भी रहे हैं कि डॉलर गुज़श्ता अप्रोक्सीमेटली को 15 रुपये एक नीचे आ गया है और अब स्टेबल भी है। चीनी की कीमतों में हैरत अंगेज़ कमी हो रही है, लेकिन नाज़रीन ये वक्ती तौर पे है। पाकिस्तान में हमेशा यही होता है कि चीज़ें मीडिया पे तो सस्ती हो जाती हैं और स्टेबल हो जाती हैं, लेकिन आप एक्चुअल जब प्रैक्टिकली ग्राउंड में जाते हैं, मार्केट में जाते हैं, तो वहाँ पे आपको सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ दिखाई देती है। और यही होगा क्योंकि अब आजकल ज़रा सख्ती है। कुछ सहाफ़ियों का कहना ये भी है कि उसी टीम को हायर किया गया है जिस टीम को 10 अरब रुपए, यानी कि मीडिया का बजट जो था वो 18 महीने में 10 अरब रुपए था। एक तरफ तो हुकूमत रो रही थी कि जी हमारे पास तो खाने के लिए पैसे नहीं हैं, सोने के लिए पैसे नहीं हैं, पानी पीने के लिए नहीं है, बिजली कहाँ से लेकर आएँ, और दूसरी जानिब 10 अरब रुपए 18 महीनों में मीडिया को दिए गए। किसको कितना मिला ये तो एक लंबी डिबेट है, लेकिन नाज़रीन सहाफ़ियों ने भी इस मुल्क में अपना जो माले गनीमत था वो अपनी इस्तात के मुताबिक लूटा, और लूटने के बाद 18 महीने वो जो इंटरटेनमेंट हनीमून पीरियड जिन्होंने मनाया PDM की गवर्नमेंट ने, अब वो भी छुट्टियों पर लंदन चले गए हैं और सुकून से अपनी छुट्टियां वहाँ पे गुजार रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान आर्मी ने एक कोशिश की है कि चीज़ों को बेहतर किया जाए, लेकिन नाज़रीन कुछ लोगों को इस पर भी एतराज़ है क्योंकि आर्मी का काम है कि वो सरहदों की हिफाजत करे, ना कि वो एंटर हो जाए पॉलिटिक्स में और इकॉनमी को संभालने की बात करे। एक तरफ तो ये ज़राअत को बेहतर बनाने के लिए कोशिश कर रहे हैं और दूसरी जानिब इकॉनमी को बेहतर बनाने के लिए भी अब कोशिशें तेज़ कर दी गई हैं। लेकिन नाज़रीन ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे किसी हकीम को कहा जाए या किसी जाली डॉक्टर को कहा जाए कि आप ऑपरेट कर लें, और हो सकता है मे बी वो ऑपरेट ठीक भी कर ले, लेकिन इट डजंट मीन दैट कि वो वाकई डॉक्टर बन गया है और वो उस डॉक्टर को रिप्लेस कर सकता है। और यही हालत हमारे मुल्क में है कि यहाँ पे कोई भी बंदा अपना मुतल्लिका काम नहीं करना चाहता, जजेस फैसले नहीं करना चाहते, वकला अपनी प्रैक्टिस नहीं करना चाहते, हमारे जो बड़े ताकतवर हलके हैं वो भी अपनी हदूद और क़यूद में नहीं रहना चाहते। यहाँ पे दूसरों के काम में इंटरफेयर करने का रिवाज हद से ज़्यादा है और इसी चीज़ को फॉलो किया जा रहा है। नाज़रीन, पेशावर से वकला तहरीक का आगाज़ हो गया और वकीलों ने ये ऐलान किया है कि पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा। नाज़रीन, तारीख़ इस चीज़ की शाहिद है कि परवेज़ मुशर्रफ दौर में भी जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने ये ठान ली थी
کہ وہ کہیں نہیں جا رہے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ افتخار چودھری صاحب کو لے کے کس طرح سے وکلا تحریک کا آغاز ہوا اور پھر نواز شریف، بینظیر بھٹو اور پھر دوسری پولیٹیکل جماعتیں بھی اس میں شامل ہو گئیں اور پھر بالآخر سرنڈر کرنا پڑا تھا جنرل پرویز مشرف صاحب کو. کیا اس مرتبہ بھی وکلا اتنی پاورفل تحریک چلا سکیں گے کہ یہ سرنڈر کروا سکیں ہمارے طاقتور حلقوں سے؟ بظاہر تو حالات مختلف دکھائی دیتے ہیں، لیکن ناظرین چونکہ میں پہلے بھی کئی ولاگز میں پروگرامز میں بتا چکا ہوں کہ اٹس ناٹ 90s، یہ تو اب 21ویں صدی ہے اور ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، آپ کے سامنے ہر چیز آ جاتی ہے اور یہاں پہ چھپانا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کہ طاقتور حلقے جیتتے ہیں یا پھر آئین اور قانون کی جیت ہوتی ہے. سپٹمبر جو ہے وہ کئی شخصیات کا آخری مہینہ ہے. ہمارے صدر صاحب جا رہے ہیں، پھر اس کے بعد ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان جناب بندیال صاحب، جنہوں نے 14 مئی کو آئی تھنک سو دیٹ 14 جولائی کو جنہوں نے الیکشنز کروانے تھے اور آج تک بھی اپنے وہ اس فیصلے پہ قائم ہیں کہ الیکشن تو 14 جولائی کو ہوں گے، لیکن وہ تو گورنمنٹ ہی ختم ہو گئی اور اب نگران گورنمنٹ بن گئی، لیکن ابھی بھی وہ اپنے اس 14 جولائی والے فیصلے پہ قائم اور دائم ہے. ناظرین یہ کسی بھی ملک کے اس کی ساکھ کو متاثر کرنے کے لیے، اس کی اکانومی کو برباد کرنے کے لیے یا اس کی قوم میں مایوسی پھیلانے کے لیے صرف ایک وجہ ہی بہت ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس کی عدالتیں فیصلہ کریں یا نہ کریں، اور اگر کریں بھی تو اس پہ عمل نہ کروا سکیں. یہ سب سے بڑی مایوسی ہوتی ہے کسی بھی قوم کے لیے. جب آپ طاقتور کو سزا نہیں دے سکیں گے، جب امیر اور غریب کا قانون مختلف ہو جائے گا تو پھر عوام کیا کرے گی؟ پھر آپ کے 6 لاکھ نوجوان ملک سے باہر جائیں گے، آپ کی امیگریشن بڑھے گی، اور وہ لوگ جنہوں نے ہم نے گوروں سے آزادی لی تھی اب 80 لاکھ 1 کروڑ روپیہ بھر کے دوبارہ اس غلامی میں واپس جانے کی ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں اور تیاری کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے یورپ والے، یو کے والے یا یو ایس والے ہمیں کوئی نہ کوئی بندہ گود لے لے، کیونکہ حالات یہاں پہ آنے والے چند مہینوں میں بھی سنبھلنے والے نہیں ہیں. تو دیکھنا یہ ہوگا ناظرین کہ کیا وکلا تحریک اپنے کامیابی سے اختتام کو پہنچتی ہے یا پھر یہ بھی سکیٹرڈ ہو جاتے ہیں، کیونکہ طاقتور حلقے ابھی نہیں چاہ رہے کہ وہ کوئی پاکستان میں کوئی پولیٹیکل اس طرح کی ایکٹیویٹی کی الاؤ کیا جائے یا پرمیشن دی جائے. عمران خان صاحب کا کیس آج بھی ان کے جو معزز جج ہیں، کہا جا رہا ہے کہ ان کا پیٹ خراب ہے، بیمار ہیں. یہاں پہ کئی لوگوں کے دماغ خراب ہیں، کئی لوگوں کے پیٹ خراب ہیں اور کچھ لوگوں کی نیتیں بھی خراب ہیں. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کہ پیٹ پہلے درست ہوتا ہے، ٹھیک ہوتا ہے، یا پھر نیت پہلے ٹھیک ہوتی ہے. عمران خان فی الحال میں پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں، آئندہ 2 مہینے خان صاحب کو ابھی انتظار ہی کرنا ہوگا، اور 2 مہینے بھی یہ تب ہیں اگر کوئی مضبوط کوئی اس طرح کی کوئی تحریک اٹھے اور وہ پاکستان میں کوئی سیاسی اور معاشی تبدیلی لے کر آئے. ناظرین عوام فی الحال مہنگائی کے ہاتھوں پریشان ہے اور ہم لوگ دیکھ بھی رہے ہیں جماعت اسلامی نے گزشتہ دنوں بھی ایک سٹرائک کی اور اب انہوں نے ایک پراپر ایک پلان کا اعلان کیا ہے کہ لاہور، گجرانوالہ، گجرات، فیصل آباد، پاکستان کے بڑے شہروں میں وہ ایک سیکوینس سے سٹرائکس کرنے جا رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کہ کیا وہ اپنے اس فیصلے پہ اس عمل کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. اگر جماعت اسلامی فیلڈ میں آ گئی، میدان میں آ گئی اور وکلا تحریک بھی نکل آئی تو پھر دیکھیں گے کہ ایٹ دا اینڈ پاورفل حلقوں کو سرنڈر کرنا ہی پڑے گا. حل کیا ہے ناظرین؟ اب ہم نے حل بتانا ہے اور حل سمپل ہے جو کہ ہم ہر پروگرام میں بتا چکے ہیں، اور وہ حل یہی ہے کہ جس کا یونیفارم ہے، جس کی وردی ہے، جس کے ویپنز ہیں، اس بندے کو دے دیے جائیں اور اسے کہا جائے کہ یار آپ اپنا کام کر لو. پولیٹیشنز کو پولیٹکس کرنے دی جائے، اس کے علاوہ ججز کو انصاف کرنے دیا جائے، اور فوج کو چاہیے کہ وہ سرحدوں پہ جا کے کھڑی ہو جائے اور اس ملک اور قوم کا دفاع کرے. تبھی یہ پاکستان اپنی ترقی اور اصل خوشحالی کی صورت میں واپس آ سکتا ہے. ادروائز جب تک یہاں پہ غلط لوگ غلط کام کرتے رہیں گے تو حالات بہتر نہیں ہونے والے. دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ آئندہ کتنے دنوں میں پاکستان واپس اپنی بہتری کی راہ پہ گامزن ہوتا ہے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.